दूसरा जो है वो दूसरा तो वहाँ तक की बात करें तो यकीनन जो साथ की लेक्चर और रहनुमाई वो बच्चा जो इस वक्त कुवत का है या वो बच्चा जो इस वक्त किसी दूर दराज का है वो इंशाल्लाह वहाँ बैठ के और आप जैसे साथ सुन रहा होगा, देख रहा होगा, एक तालीम के साथ होगा और माशाल्लाह प्रोग्राम जिसका बहुत जल्द ऐसा होगा कि पूरे हिंदुस्तान में भी वो इस तरह आपको जानेंगे जैसे आपके सामने बैठे हुए आपके सामने देखते हैं। तो इस हवाले से मैंने ये टास्क किया जनाब जावेद साहब को कि अपनी टीम बनाई और उनका इस तरह लाने का मकसद भी यही था कि हम इसको प्रॉपर तरीके से एकदम इसको लें और हंगामी गुलामी तो यकीनन उन्होंने अपने जो है ना प्रॉपर एक प्लानिंग करके पहला स्टेप लिया ये यकीनन काबिल तारीफ है और साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह हम भी इतनी ही संजीदगी के साथ इसको देख रहे हैं। रिसेंटली जैसे आपने देखा होगा हमारा एक नया तो उसमें पार्क रोड पे हम लेकर चल रहे हैं, बना रहे हैं और डॉक्टर साहब हम उसको डिजिटल कैंपस के नाम और ये भी अभी तक आपको बताऊं किसी डिस्ट्रिक्ट ऐसा इनॉग्रेटेड भी ऐसा डिजिटल कैंपस है नहीं जिस लेवल पे इसको बनाने जा रहे हैं। और अभी मैं सुबह ही अपने साथियों से बात कर रहा था कि उसको इंशाल्लाह बेहतरीन अंदाज में एक बेहतरीन डिजिटल कैंपस बनाएंगे, उसकी डिजाइनिंग पूरी तरह कर रहे हैं और उसकी बाकायदा पूरी जो है स्ट्रक्चर वगैरह सब उसी तरह हम लेकर चल रहे हैं और वो जबरदस्त किस्म का एक डिजिटल कैंपस होगा और वहाँ से हमारे यहाँ के उसका साथ इस्लामाबाद के और अच्छी यूनिवर्सिटी हमारे साथ किया वो होंगे और यहाँ भी हमारे स्टूडेंट फैसिलिटेट करेंगे और साथ साथ खसूसन बलूचिस्तान में वैसे तो इसकी कोई बाउंड्रीज नहीं है, एक ग्राउंड का बाउंड्री है, लेकिन फिर भी मैं स्पेसिफिकली इसके लिए सबसे ज्यादा इसलिए कि बलूचिस्तान में ये हमारा जो एजुकेशन और हमारी बेहतरीन फैकल्टी है, बेहतरीन प्रोग्राम है, ये बलूचिस्तान के दराज में भी बड़ा इस लिहाज से हमारे साथ ही अब बड़ा माशाल्लाह बड़ा एक अच्छा क्या कहते हैं आप इसको सेंटर कि यहाँ हमने टीम इस तरफ कन्वर्ट की डीएल के लिए फिर साथ में अल्लाह ताला ने किया हमें बड़ी अच्छी लोकेशन में उसको हम साथ से डेवलप कर रहे हैं और इंशाल्लाह ये पूरा स्टेट पर बैठा और तमाम जितने भी डिपार्टमेंट हैं चाहे वो आईटी है, चाहे वो लिक्विड साइंसेज है और इस्लामिक डिपार्टमेंट है, बाकी हमारा जो सोशल साइंसेज है वो है, दूसरे लॉ है, तो हम ये चाहेंगे कि इसको बेहतरीन अंदाज में अब इसके बाद क्या जिम्मेदारी अब आप तमाम जो है अपने डिपार्टमेंट के जो है ना निजाम पे आती है कि आप उसको किस तरीके से तैयार करें जो इसके लिए ओडीएल के लिए तो स्टूडेंट्स के लिए प्रॉपर बैकअप दे सके। अभी आपके फैकल्टी पे होता है तो मैं चाह रहा हूँ कि जैसा साथ साथ इसका इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है, इसका सिस्टम बन रहा है, तो आपको भी इस चीज को नजर रखते हुए आप इसको आगे लेकर चलें। असल में ऐसा है कि आज से प्रोसेस में था कि आंदोलन की गई यूनिवर्सिटीज को उसमें एक बात मिशन कहते थे कि आखिर ऐसी क्या बात है कि चार्टर्ड यूनिवर्सिटी पाकिस्तान में प्रॉपर लेजिस्लेशन के तहत प्रॉपर एक चार्टर्ड के तहत आप उनको आप इजाजत नहीं देते कि किसी को आपको ऑनलाइन पढ़ा सके, लेकिन बाहर से यूरोप से या यूके से या कहीं से भी एक यूनिवर्सिटी जिस तरह नहीं पता एक बहुत बड़ा ट्रेंड चला हुआ था कि वहाँ आपको क्या पता कि एक कमरे में यूनिवर्सिटी है, दो कमरे में यूनिवर्सिटी कि ये हमें भी इजाजत होनी चाहिए और वक्त की जरूरत है। अब आप देखें कभी हम सोचते थे कि जी अब आप अपने घरों में देखें, बच्चों को देखें, नई जनरेशन को देखें कि वो अब ज्यादा ना शॉपिंग बाकी चीजें वो ज्यादा ऑनलाइन करने लगे। ये अब हम देखेंगे जब हम कॉलेज में होते थे हम सोचे होंगे तो हमारे बड़ा मुश्किल
اس لیے وقت کو حالات کو دیکھتے ہوئے جو لوگ فیصلہ نہیں کرتے اور آنے والے وقت کی جو تیاری نہیں کرتے تو میں سمجھتا ہوں پیچھے رہ جاتا ہوں. تو ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے آگے ایجوکیشن میں آنا اسی طرح ہے. یہ گلوبل ولیج تو بن چکا ہے لیکن اب ایجوکیشن جب یہ چیزوں نے اوپن کی اور انہوں نے کہا کہ حکومت وغیرہ وغیرہ ہوگا تو ہم نے کہا کہ اس کو فرسٹ اسٹیپ جو ہے اور میرا خیال ہے پاکستان کی بنیادی چند یونیورسٹیز میں سے الحمدللہ جو ہے ذکر ہوگا جنہوں نے اوپیس میں کام کیا. اور میری آپ سے ایک درخواست ہے جتنے بھی آپ مین انجینئرز کا لوگ بیٹھے ہوئے سارے گورنمنٹ یونیورسٹی میں بیٹھے ہوئے یا وہاں بھی جو اگر وہ سن رہے ہیں تو وہ سارے یہ ہے کہ آپ لوگ او ڈی ایل پہ کام تو کر رہے ہیں کسی کے پاس لیکن آپ اپنے آپ کو تیار کریں. جتنا جلد آپ تیار کریں گے اتنی جلد وہ ڈپارٹمنٹ سب سے پہلے ہو جائے گی. اس لیے آپ اپنی تیاری مکمل کریں اپنی ٹیم کے ساتھ میٹنگ کر کے اور انشاءاللہ ہمارا یہ ٹارگیٹ ہے کہ ہم اس پورے سسٹم کو نومبر 30 تک 3 مہینے کا انشاءاللہ پروسیس ہے تو بڑا آسان سے چلتا رہے گا لیکن ہم نومبر 30 تک اس کو باقاعدہ 1 دسمبر کو ہم اس قابل ہو جائیں کہ ہم اس کو لے کر آگے چل سکیں. تو اس کے لیے میں یقیناً آج کا جو پروگرام ہے میرے لیے بہت ہی سبق ہے اس حوالے سے کہ یونیورسٹی جو ہے وہ گرانٹ کا ماڈل جا رہی ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ ہندوستان میں انشاءاللہ ہم جو ہے بہترین انداز میں یہ لے کر چلیں گے اور ہندوستان کے ہر کونے میں ہر جگہ پہ انشاءاللہ ہمارے اسٹوڈنٹ جو ہے ہمارا ایک تجزیاتی ادارہ ہے چاہے وہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں چاہے وہ پیٹریوٹزم کے حوالے سے دیکھیں وطنی میں دیکھیں میں نہیں سمجھتا ہوں اس سے زیادہ کوئی ادارہ ہو جس نے اپنا کام کیا ہو یا کیا ہے تو یہ اس وقت ہندوستان کو اگر ضرورت ہے یا پاکستان کو اگر ضرورت ہے کسی چیز کی ضرورت تعلیم اور تعلیم بھی یہ سب کچھ کر سکتی ہے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں ایک بات اس دن اس پر ایک پلیٹ فارم پہ بیٹھے ہوئے تو میں نے کہا کہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے نوجوان جو ہے جس کو لوگ جنریشن کہتے ہیں کہتے ہیں لیکن کہتے ہیں کہ جین زی تو میں نے کہا جین زی تو ٹھیک ہے چمپینزی جو بن گیا یہ سو کرتی ہوں کہ ہر جگہ 10-15 لوگ بیٹھے ہوتے ہیں بڑا شور شرابہ کر کے اور اس کے بعد جو ہے پڑھنے میں چاہیے ہوتی ہے تو وہ پھر اگلی جنریشن یہ میرا خیال ہے جنریشن وہ ہے جو 2000 کے بعد اور آج لیکن جو اگلی جنریشن آ رہی ہے تو اب بات جو آگے شاید وہ جنریشن الفا کہہ رہے ہیں میرا خیال ہے کہ بہت بہتر ہوگی لیکن اس جین زی کو یا چمپینزی کو اس کو ٹھیک کرنے کے لیے استادوں کا بہت بڑا اس کے پیچھے ذمہ داری بننا ہے. اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جب اکٹھے ہوتے ہیں تو شور کر کے شور شرابہ کر کے اس کے علاوہ بات نہیں ہوتی وہ شور کے اندر جس چیز کی کرتی ہے وہ عین ہوتی ہے. میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں تو شور کو عین علم کا ہے یہی علم کا عین اس شور کو شعور بنا سکتا ہے اور شعور جب آئے گا تو قوم آتی ہے. باقی انشاءاللہ یہ ہمارے لیے انشاءاللہ برکت ثابت ہوگا ہماری کامیابیوں اور کامیابیوں کا ایک رستہ ہے اور موجودہ وقت کی ضرورت ہے اور الحمدللہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں توفیق دی کہ ہم نے اس وقت کو سمجھا اور لے کر چلے اور آپ لوگوں سے بھی یہی انشاءاللہ امید ہے کہ جلد از جلد اس میں اپنے اوڈیل میں اپنا پور جو ہے تعاون کریں گے بیک اپ دیں گے تاکہ ہم اس کو جلد جو ہے بہت بہت شکریہ.